औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज भी एक बहुत लंबी एक आयत हम करेंगे इंशाल्लाह, आयत नंबर 12। एक ही आयत है और इस आयत को याद करने के लिए हमने इसको फिर से मज़ीद इसके कुछ पोर्शंस किए हैं। जैसे आयत नंबर 11 में हमने 3 पोर्शंस किए थे, ये हैं 4 पोर्शंस। ठीक है, 3 पोर्शंस ज़रा थोड़े बड़े हैं और एक पोर्शन जो है उसकी कंक्लूजन है वो इंशाल्लाह हम देखते जाएंगे। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि इस आयत में अल्लाह ताला ने किसका ज़िक्र किया है। आयत नंबर 11 में अल्लाह ताला ने किया था कि वालिदैन की और जो आपकी औलाद है उसके बारे में जो तरका कितना होगा, आपकी औलाद का हिस्सा कितना होगा, आपके वालिदैन को कितना जाएगा, तो उसकी बात हुई थी, है ना। हमने वहाँ पे जो आपकी इमीडिएट आपके जो वारिस होते हैं वो आपके पेरेंट्स और उसके बाद फिर औलाद होती है, और फिर अब जो इस आयत में है वो है आपके अज़वाज, यानी कि बीवी है तो शौहर, अगर बीवी फौत हुई है तो शौहर का कितना हिस्सा है, और अगर शौहर फौत हुआ है तो बीवी का कितना हिस्सा है। तो ये हम आज इंशाल्लाह इसको डिस्कस करेंगे। इसके अलावा एक और टॉपिक है कलाला का, और कलाला की 2 आयतें हैं पूरे मतलब सूरह निसा में। एक अभी हम पढ़ेंगे आयत नंबर 12, और एक आगे चल के हम 176 आयत है आई थिंक, वहाँ पे उसका ज़िक्र होएगा कलाला का। और दोनों में क्या फ़र्क है, दोनों में डिस्ट्रीब्यूशन में क्या फ़र्क है, वो भी इंशाल्लाह हम ज़िक्र करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि आयत स्टार्ट हो रही है वलकुम। क्या मतलब है वलकुम, और तुम्हारे लिए, किन के लिए। बात अल्लाह ताला डायरेक्टली कर रहे हैं, इस उम्मत के मर्द हैं उनकी बात की जा रही है, बंदों की बात हो रही है। ठीक है, लकुम कुम कुन्ना नहीं है, कोई ख़वातीन इसमें मुखातिब नहीं है। लकुम यानी कि बंदे, बंदों को अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुम्हारे लिए है निस्फ़ु मा तरका अज़वाजुकुम, तुम्हारी बीवियां जो छोड़ के जाती हैं, यानी कि अगर तुम्हारी बीवी फौत हुई है तो उसका जो निस्फ़ है, उसके माल का निस्फ़ तुम उसके हकदार हो गए। इल्लम यकुल लहुन्ना वलद, अगर उनकी यानी कि लहुन्ना तुम्हारी अज़वाज जो हैं, बीवियां हैं, उनकी अगर कोई औलाद नहीं है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक कंडीशन अल्लाह ताला ने दी कि अगर उस औरत की जो फौत हुई है उसकी कोई औलाद नहीं है, ना तुमसे है, ना हो सकता है कि उसकी पहले कहीं शादी हुई हो उससे कोई औलाद हो, वो भी नहीं है, अगर वो कोई औलाद उस औरत की नहीं है, तो फिर तुम उस औरत के तरके में से, ये जो माल छोड़ के वो जा रही है, उसके तुम निस्फ़ के तुम वारिस हो जाओगे। वलकुम निस्फ़ु मा तरका अज़वाजुकुम इल्लम यकुल लहुन्ना वलद, लहुन्ना वलद, अगर उसकी कोई औलाद नहीं है उस बीवी की, तो उसका निस्फ़ जो है वो तुम्हारे लिए होगा, यानी कि मोमिन मर्दों के लिए होगा। फ़इन कान लहुन्ना वलद, और फिर अगर हो उसकी कोई औलाद, अब ज़रूरी नहीं है कि वो औलाद तुम ही से ही वो हो सकता है पहले किसी शौहर से उसकी औलाद रही हो, तो अगर उसकी कोई औलाद है, फ़इन कान लहुन्ना, देखिए हुन्ना का मतलब है कि औरतों की बात हो रही है, अगर है कोई उसका कोई बच्चा, फ़लकुम, फिर तुम्हारे लिए कितना है, निस्फ़ नहीं होगा बल्कि अर्रुबु, रुबु कहते हैं 1/4 को, 1/4। पहले तो निस्फ़ मिल रहा था ना, लेकिन अगर उसकी कोई औलाद है तो फिर तुम्हारा कितना हिस्सा है, फ़लकुम, फ़लकुमुर रुबु, तुम्हारे लिए है 1/4 हिस्सा। मिम्मा तरक्न, तरक्न भी देखें सीगा जो यूज़ हुआ है, तरका नहीं है, तरक्न है, ये नून निस्वा है, यानी कि औरतों का सीगा ये है कि वो जो छोड़ के जाएं उसमें से तुम 1/4 के हिस्सेदार हो जाओगे, तो मतलब उसके वारिस हो जाओगे। तो ये अल्लाह ताला ने बीवियों की बात की, अगर बीवी फौत होती है तो शौहर का कितना हिस्सा होगा। अगर तो बीवी की कोई औलाद नहीं है तो शौहर उसका निस्फ़ का वारिस होगा, उसके तरके के निस्फ़ का वारिस होगा, और अगर उसकी कोई औलाद है तो फिर उसका 1/4 जो है तरके का, वो उसके जो वो छोड़ के जाएगी उसका वो शौहर हकदार होगा। मिन बादी वसीयतिन यूसीना बिहा औ दैन, वही लाइन जो हर दफ़ा अल्लाह ताला बाद में ताकीद करके कहते हैं कि बाद उसके जो यूसीना, अब यूसीना जो है ना, ये भी नून जो नज़र आ रहा है ये नून निस्वा है, जो कि सीगे में मुअन्नस को शो करता है कि वो जो वसीयत कर जाएं, उसके बाद वो वसीयत जो वो कर जाएं, उसके बाद
बिहा भी इसके साथ ही है, औ दैन या फिर कर्ज़। ठीक है, तो ये बात हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि कर्ज़ की अदायगी पहले होती है और वसीयत की बाद में होती है, लेकिन वसीयत को चूँकि इम्पॉर्टेंस देनी है कि कोई लोग उसको निगलेक्ट ना करें, तो इसके लिए इसका ज़िक्र पहले आया है। मिन बादि वसीयतिन यूसीना बिहा, हमने पहले पढ़ा था यूसी बिहा, वहाँ पे वह एक मेल बंदे की बात हो रही थी कि वो जो वसीयत कर जाए। अब यह है कि ये वो जो वसीयत कर जाएं, ख़वातीन की बात हो रही है। मिन बादि वसीयतिन यूसीना बिहा औ दैन। ठीक है, तो ये तो हमारे अब टिप्स पे हो जाना चाहिए ये वाली लाइन। बीवियों की बात हो गई, बीवी फौत हुई तो मर्द शौहर का कितना हिस्सा होगा। अब अल्लाह ताला फिर से मुखातिब जो है वही हैं, मर्द ही हैं, तुम करके बात कर रहे हैं कि देखो अगर जो कुछ तुम छोड़ के जाओगे, वलहुन्ना रुबु, उनके लिए कितना है, रुबु 1/4 मिम्मा तरक्तुम, यानी कि अगर तुम फौत हुए हो, तुमने तरका छोड़ा है, तो लहुन्ना कौन है, तुम्हारी बीवियाँ, तो तुम्हारी बीवियाँ उसके 1/4 की वारिस होंगी। इल्लम यकुल लकुम वलद, अगर तुम्हारी कोई औलाद नहीं है। एक शख्स है, बेशक उसकी 2 बीवियाँ हैं, 3 बीवियाँ हैं, लेकिन किसी भी बीवी से उसकी कोई औलाद कभी हुई नहीं, तो तब क्या होगा कि वो उसका जो माल पीछे छोड़ के वो जाएगा, उसके 1/4 का जो हकदार है वो उसकी बीवी होगी और बीवियाँ होंगी। अगर बीवियाँ हैं, ये नहीं है कि हर बीवी को 1/4 मिलेगा, नहीं, एक 1/4 हिस्सा करके तो तमाम बीवियों में वो डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा बराबर, तो वो है वलहुन्ना रुबु, 1/4 जो हिस्सा है तुम जो छोड़ के जाओगे, अगर तुम्हारी कोई औलाद नहीं है तो वो बीवियों के पास चला जाएगा। फ़इन कान लकुम वलद, लेकिन अगर तुम्हारी कभी कोई औलाद रही है, ठीक है, कोई भी औलाद है, चाहे उसी बीवी से हो या पिछली किसी बीवी से हो, या 2-3 बीवियां हैं तुम्हारी कोई औलाद है, बस तुम्हारी कोई औलाद है, फ़लहुन्ना सुमुनु मिम्मा तरक्तुम, तो फिर उनके लिए, यानी तुम्हारी बीवियों के लिए, या एक बीवी है या बहुत ज़्यादा बीवियां हैं, फ़लहुन्ना सुमुन, तो उस तुम्हारे तरके में से 1/8 का वो हिस्सा, यानी कि 8वां हिस्सा जो है ना उस पूरे तरके का 8वां हिस्सा उन बीवियों को चला जाएगा। मिम्मा तरक्तुम, जो तुमने छोड़ा, वहाँ पे था मिम्मा तरकना यानी कि वो ख़वातीन जो छोड़ के जाती हैं, तरक्तुम का मतलब है जो तुम छोड़ के जाओगे, तुम सब छोड़ के जाओगे, ज़्यादा से मर्दों की बात हो रही है ना, तो तुम यानी कि जमा का सिगा आया है। अच्छा, अब ये हो गई ये बात, अब लेकिन एंडिंग वही उसी तरह से मिन बादी वसीयतिन तूसूना बिहा। आप यहाँ पे देखें तूसूना बिहा, यहाँ पे इख्फा होगा। पहले तो हम इदगाम कर रहे थे ना, वसीयतिन यूसी भी हमने इदगाम किया था, यहाँ पे भी वसीयतिन यूसीना बिहा में भी इदगाम किया था। अब यहाँ पे हम इख्फा करेंगे, वसीयतिन तूसूना बिहा, तू ता है इसलिए हम इख्फा करेंगे, और तू सूना का मतलब है जो तुम छोड़ जाओ, तुम वसीयत करके जाओ, तुम वसीयत जो तुमने की उसके बाद, औ दैनिन या फिर कर्ज़ की अदायगी के बाद। ये लाइन हर दफ़ा हम बार बार एंडिंग इसकी करते हैं, मिन बादी वसीयतिन तूसूना बिहा औ दैन। तो बहुत गौर से ये आपको फ़र्क पता होना चाहिए, यूसीना का क्या मतलब होता है, तूसूना का क्या मतलब होता है। तूसूना तुम के लिए आ रहा है, और यूसीना ये ख़वातीन के लिए है कि वो वसीयत कर जाएं और जो तुम वसीयत कर जाओ। ठीक है, ये तूसूना का मतलब है जो तुम वसीयत कर जाओ, उसके बाद और दई औ दई। यहाँ तक हमने अज़वाज की बात पढ़ ली। फौत होगी बीवी तो शौहर का कितना हिस्सा होगा, और अगर शौहर फौत होगा, तुम फौत होगे, तो तुम्हारी बीवी का कितना हिस्सा होगा, ये बात अल्लाह ताला ने मेंशन कर दी। यहाँ पे आप एक और चीज़ नोट करें कि वलकुम निस्फुन फलकुम रुबु, वलहुन्ना रुबु फलहुन्ना सुमुनु। तो ये वलहुन, वाओ और फ़ का जो है ना, यहाँ पे आपने नोट करना है, और ये आपकी हिफ्स में आपको मदद करेगी। वलकुम से शुरू हो रहा है कि अगर, और साथ ही उसके बाद अल्लाह ताला को एक उसकी कंडीशन भी बता देते हैं, इल्लम यकुल लहुन्ना वलद, और एक और दूसरी कंडीशन है, अगर तो उसकी औलाद है, फ़इन कान लहुन्ना वलद। ये बहुत, ये फ्रेजेस हैं, इनको आपने अच्छे से ज़ुबान पे चढ़ाना है। इल्लम यकुल लहुन्ना वलद का मतलब है कि अगर उसकी कोई औलाद ना हो, फ़इन कान लहुन्ना वलद, फिर अगर उसकी औलाद हो, फ़लकुमुर रुबु, वहाँ पे वलकुम था, यहाँ पे फ़लकुम है। इसी तरह वलहुन्ना रुबु, वैसे तो अगर कोई औलाद नहीं है तो उनका हिस्सा 1/4 होगा, लेकिन अगर औलाद है फ़लहुन्ना सुमुन। ठीक है, तो ये फ़लहुन्ना
اور وَلَهُنَّ اور اسی طرح وَلَكُمْ اور فَلَكُمْ کا خیال آپ نے رکھنا ہے۔ اب ہم آپ دیکھتے ہیں کلالہ کی جو آیت ہے۔ کلالہ کی آیت پڑھتے ہوئے ہمیشہ آپ ذہن میں یہ والی اس آیت کو یاد رکھیں کہ آیت نمبر 12 کے علاوہ 176 آیت ایسی ہے جس میں کلالہ کا ذکر ہوا ہے، اور دونوں میں ہی بہن بھائیوں کو کی ڈسٹریبیوشن کی بات ہو رہی ہے۔ تو اس میں دونوں میں فرق کیا ہے، اس کو ہمیشہ آپ نے خیال رکھنا ہے کہ یہاں پہ جو اخن او اختن کی بات ہو رہی ہے، یہ اس کی وہ بہن بھائی ہیں جو اس کی ماں کی طرف سے ہیں۔ ایک کانسیپٹ ہمیشہ اپنا کلیئر رکھیں کہ بہن بھائی 3 طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک وہ بہن بھائی ہوتے ہیں آپ کے جن کی ماں بھی ایک ہے، باپ بھی ایک ہے، ٹھیک ہے، جو آپ کے سگے رشتے ہوتے ہیں، حقیقی بہن بھائی ہوتے ہیں نا، جو ایک ہی ماں اور ایک باپ سے پیدا ہوئے ہوتے ہیں۔ کچھ بہن بھائی آپ کے وہ ہوتے ہیں جو آپ کی صرف ماں کی طرف سے ہوتے ہیں، یعنی کہ آپ کی امی ہیں، ان کی پہلے کہیں شادی ہوئی تھی، ان کے شوہر سے ان کی اولاد تھی، وہ بھی آپ کے بہن بھائی ہوں گے نا، لیکن وہ آپ کی ماں کی طرف سے بہن بھائی ہوں گے۔ اور تیسری قسم کے بہن بھائی ہوتے ہیں جو آپ کے باپ کی طرف سے ہوتے ہیں، یعنی کہ باپ ہے، باپ نے 2-3 شادیاں کر رکھی ہیں، تو ایک دوسری جو اس کی بیوی ہے اس سے کوئی جو بہن بھائی ہوتے ہیں وہ بھی آپ کے خون کے رشتہ دار، خون کے بہن بھائی ہیں، لیکن یہاں پہ جو ذکر ہو رہا ہے اخون اور اختون کا اور بہن بھائیوں کا، وہ بہن بھائی ہیں جو کہ ماں کی طرف سے ہیں۔ بہت کلیئرلی یہ تفاسیر میں یہ بات مینشن ہے کہ آیت نمبر 12 میں جو کلالہ ہے، اچھا کلالہ کون ہوتا ہے؟ کلالہ ایک ایسا شخص ہے یا ایک ایسی عورت ہے جس کے نہ ماں باپ زندہ ہیں اور نہ ہی اس کی کوئی اولاد ہے۔ بیوی ہو سکتی ہے، بیوی کا حصہ تو ہم ابھی اوپر پڑھ چکے ہیں، بیوی ہو سکتی ہے لیکن اس کی نہ کوئی اولاد ہے اور نہ ہی اس کے کوئی ماں باپ ہیں، اس کو کلالہ کہا جاتا ہے۔ پھر جب کلالہ ایسی صورت میں پھر اس کی جائیداد میں اس کے بہن بھائی بھی حصے دار ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، بیوی کا حصہ دینے کے بعد جو رقم جو ترکہ بچے گا وہ بہن بھائیوں میں کس طرح سے ڈسٹریبیوٹ ہوگا وہ ہم اس آیت میں بھی پڑھیں گے، اور آیت نمبر 176 جو آگے چل کے آئے گی سورہ نساء کی، اس میں بھی ہم پڑھیں گے۔ تو ہم دیکھتے ہیں وَإِن كَانَ رَجُلٌ، ایک اگر ہو کوئی مرد، یورث جس کی وراثت تقسیم ہو رہی ہے، تو جس کی وراثت تقسیم ہو رہی ہے، یورثو فعل مجہول ہے، یورثو کلالہ، اگر ایک مرد جس کی وراثت تقسیم ہو رہی ہے وہ کلالہ ہو، کلالہ میں نے بتا دیا جس کے نہ ماں باپ ہے، جس کی نہ اولاد ہے، تو اگر وہ کوئی مرد ہے، او امرأۃ، آگے عورت کی بھی بات ہوگی، عورت بھی کلالہ ہو سکتی ہے، ایک عورت ہے جس نے کبھی جس کے ماں باپ بھی زندہ نہیں ہیں، اس کی کوئی اولاد ہی نہیں ہے، تو وہ بھی کلالہ ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو دونوں وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً أَوْ امْرَأَةٌ، یا پھر وہ کوئی عورت ہے یا پھر وہ مرد، دونوں کی بات ہو گئی۔ وَلَهُ، اور اب کنڈیشن آ رہی ہے، وہ کنڈیشن 2 طرح کی ہے، وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ، اگر اس کا ایک بھائی ہے یا اس کی ایک بہن ہے۔ میں کیا بتایا تھا کہ یہ کون سے بہن بھائی ہیں؟ جو اس کی ماں کی طرف سے ہیں، ٹھیک ہے، ماں ہو سکتا ہے وہ حقیقی بہن بھائی ہوں، ایک ہی باپ سے ہوں، یا ہو سکتا ہے اس کی ماں کی کوئی اور پہلے اولاد تھی، وہ بھی ان میں شامل ہو جائیں گی۔ اگر اس کی ایک بہن بھائی ہے، ایک بھائی یا ایک بہن ہے، تو دونوں کے لیے فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا، ان دونوں میں سے ہر ایک کو کتنا حصہ ملے گا؟ السدس، 1/6، ٹھیک ہے، فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ، تو یہ وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ، یہ اس کی کنڈیشن ہے، اور اس کو کیا ہوگا؟ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ، تو ان دونوں میں سے ہر ایک کو 1/6 ملے گا، ٹھیک ہے۔ فَإِن كَانُوا أَكْثَرَ مِن ذَلِكَ، اب یہ کیا کنڈیشن ہے کہ اگر ہوں اکثر من ذالک، یہاں پہ تو ایک بھائی اور ایک بہن کی بات ہوئی تھی نا، اگر بہت سارے بہن بھائی ہیں، یہ مطلب ہے اس کا، اگر اس کے بہن بھائی بہت سارے ہیں، لیکن بہن بھائی کون سے والے ہیں؟ وہی ماں کی طرف سے ہیں، اگر بہت سے بہن بھائی ہیں، فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ، تو وہ سب ہوں گے شراکت، یعنی کہ شرکا ہوں گے، شریک ہوں گے، فی الثلث، تو اس کے جو کلالہ ہے اس کے ترکے کے 3 حصے کیے جائیں گے، اور ایک حصہ جو ہے وہ سب بہن بھائیوں میں برابر ڈسٹریبیوٹ ہو جائے گا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے
کلالہ کے بارے میں، اسپیشلی ان بہن بھائیوں کے لیے جو ماں کی طرف سے ہیں۔ اب باپ کی طرف سے جو بہن بھائی ہیں ان کا ذکر ہم انشاءاللہ 176 میں پڑھیں گے، جب سورہ نساء میں ہم اس آیت کی طرف آئیں گے۔ اچھا، آگے وہی بالکل اسی طرح سے لائن، لیکن ایک ایکسٹرا بات کے ساتھ، من بعد وصیۃ یوصی۔ اب یہاں پہ دیکھیں ایک نیا ورڈ یوز ہوا ہے، یہ فعل مجہول ہے، جو وصیت کی گئی بعد اس کے کہ جو وصیت کی گئی اس کو پورا کرنے کے بعد، او دین، یا پھر قرض ادا کرنے کے بعد، غیر مضار، ٹھیک ہے، ایک مد ہے اور مد کے بعد را مشدد ہے، شین را کے اوپر شدہ آ رہا ہے، تو یہ کون سا مد بن جائے گا؟ مد لازم بن جائے گا۔ ہم نے 6 کاؤنٹ تک اس کو لمبا کرنا ہے، غیر مضار، ٹھیک ہے، 6 کاؤنٹ تک آرام سے اس کو لمبا کریں۔ تو من بعد وصیۃ یوصی، یا یوصی، وہاں پہ یوصی تھا پچھلی آیت میں، یہاں یوصی بہا او دین، بالکل وہ ویسی آیت ہے، بس آپ نے یوصی یوصی نہ کہاں آتا ہے، توصو نہ کہاں آتا ہے، اس کا خیال رکھنا ہے کہ کلالہ کی آیت میں یوصی بہا او دین ہے، غیر مضار۔ کیا مطلب ہے غیر مضار؟ کہ کسی کے ساتھ کسی کو ضرر پہنچائے بغیر، کسی کو بھی ضرر پہنچائے، کسی کا نقصان نہ ہو، کسی کی تکلیف نہ ہو۔ تو یہ آپ نے ضرور اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ یہ جب تقسیم ہو رہی ہے، یوزلی کیا ہوتا ہے، بہن بھائیوں میں لڑائیاں ہوتی ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں، کوئی کسی کی حق تلفی ہوتی ہے، کسی کو نہیں پوچھا جاتا، کسی کو اس کا حصہ نہیں دیا جاتا، تو یہ اللہ تعالیٰ کا اسپیشل حکم ہے غیر مضار، کہ بالکل کسی کو ضرر پہنچائے بغیر۔ اب آگے اللہ تعالیٰ کی کنکلیوڈنگ سٹیٹمنٹ، وصیۃ من اللہ۔ پچھلی آیت میں ہم نے پڑھا تھا فریضۃ من اللہ، اللہ کی طرف سے فرض ہے، یہ اللہ کی طرف سے فرض کا درجہ دیا تھا اللہ تعالیٰ نے پچھلی آیت کو، جب اولاد اور والدین کی ڈسٹریبیوشن ہو رہی تھی، مطلب ترکے میں حصہ بتایا جا رہا تھا۔ اب اللہ تعالیٰ نے جو ازواج کی بات بتائی ہے، کلالہ کی بات بتائی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی وصیت ہے۔ وصیت کہتے ہیں کہ تاکیدی حکم، بہت فورس دے کے جو کوئی چیز کہی جاتی ہے نا کہ یہ کرنا ہے، تو وہ وصیت ہوتی ہے۔ تو وصیۃ من اللہ، اللہ کی طرف سے وصیت ہے یہ تمہیں، واللہ علیم حلیم، اور اللہ بہت خوب جاننے والا اور بردبار ہے۔ بردبار، حلیم، حلم جو ہوتا ہے نا، یہ ہوتا ہے کہ سزا دینے کی طاقت رکھنے کے باوجود جو سزا نہیں دیتا، جو برداشت کرتا ہے، حلم اس کو کہتے ہیں۔ تو اللہ بہت زیادہ بردبار ہے اور بہت خوب جاننے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنی اس تعارف کے بعد، مطلب یہ جو آیت ہے ختم ہوئی ہے، وصیۃ من اللہ واللہ علیم حلیم، ٹھیک ہے۔ تو اس کا خیال رکھنا ہے، پچھلی آیت کو دیکھیں کہ وہ کیسے اینڈ ہوئی تھی اور یہ آیت کیسے اینڈ ہو رہی ہے۔ 2 بڑی بڑی آیتیں ہم الحمدللہ کر چکے ہیں، اور یہی مین 2 بڑی وصیت کی آیتیں ہیں جو کہ سورہ نساء کے شروع میں ہی ان کا ذکر آ گیا۔ انشاءاللہ اس کو بہت غور سے دیکھیے، کن کا ذکر ہے، کن کا ترکہ ہے، اور کن کو حصہ مل رہا ہے، اور مطلب ازواج کا ذکر پہلے ہے کہ اگر بیوی فوت ہوگی تو شوہر کا کتنا حصہ ہوگا، پھر شوہر فوت ہوگا، ترکتم، جو تم چھوڑ کے جاؤ گے، تو پھر تمہاری بیویوں کا کتنا حصہ ہوگا، اس کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کلالہ کا بھی ذکر کر دیا کہ وہ عورت یا وہ مرد جس کی وراثت تقسیم ہو رہی ہے، تم دیکھو کہ وہ کلالہ ہے، نہ اس کے باپ ماں زندہ ہیں، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، تو پھر وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ، اور اس کا ایک بھائی اور ایک بہن ہے، فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ، تو ہر ایک کے لیے ایک چھٹا حصہ ہے، اور اگر اس کے بہت سارے بہن بھائی ہیں، فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ، تو وہ 1/3 کے شریک ہوں گے، یعنی کہ 1/3 حصہ ان میں آپس میں برابر ڈسٹریبیوٹ کیا جائے گا۔ اور یہ خاص بات جو ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ کون سے بہن بھائی ہیں، جو کہ ماں کی طرف سے ہیں۔ اخن، جو بھائی ماں کی طرف سے، اختن وہ بہن جو ماں کی طرف سے ہے، ٹھیک ہے، وہ حقیقی بھی ہو سکتی ہے اور اس ماں کی پہلے شوہر سے بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، اس کی تفسیر ضرور پڑھیے، اس میں آپ کو کلیئر ہو جائے گا۔ جو دوسری رشتے ہیں یعنی کہ باپ کی طرف سے ہے، ان کا یعنی کہ باپ کی کوئی اور اولاد بھی تھی، ان کی ڈسٹریبیوشن کیسے ہوگی وہ ہم نے ذکر کیا کہ 176 آیت نمبر 176 جو سورہ نساء کی ہے اس میں ہم پڑھیں گے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔